वज़ीर आज़म की कल आपने गुफ्तगू सुनी होगी गालिबन, तो काफ़ी वो सीखपा दिखाई दे रहे थे। वो कह रहे थे कि आवाम को भी समझ नहीं आ रही मिसिंग पर्सनस के मसले की। उन्होंने ये भी कहा कि बहुत से ऐसे लोग हैं जो जाली हमदर्दियाँ समेटना चाह रहे हैं। तो क्या लगता है आपको कि वज़ीर आज़म तक ये मसला कन्वे नहीं हुआ, या फिर उनका व्यू पॉइंट इस पर ऐसा है जो कि आवाम को भी समझ नहीं आ रहा, आपको भी नहीं आ रहा, किसी और को नहीं आ रहा? देखिए, जहां तक लापता अफराद का मामला है, ये तो आज से नहीं है। जब वजीर आजम सेनेटर भी नहीं थे तब भी ये मामला चला आ रहा था, और वजीर आजम उस वक्त इस पे भी बात करते थे। उनकी जो बातचीत होती थी वो बड़ी वाज़ेह तौर पे हमने नोटिस भी की कि वो एक सर्टन हल्का जो है उसके व्यू को रिप्रेजेंट करते थे। बहरहाल बात ये है कि लापता अफराद का जो मामला है उसके अंदर जो ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसका बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड किस्म की एक पॉइंट ऑफ व्यू है, और वो ये है कि उन लोगों को अदालत में पेश किया जाए। और वहां पे जो खवातीन बैठी हुई हैं प्रेस क्लब के सामने, वो भी यही कह रही हैं कि अगर उन्होंने कोई जुर्म किया है और आप इतने श्योर हैं और आप कह रहे हैं कि वजीर आजम के लेवल पे कह रहे हैं कि जी वो दहशत गर्द हैं, अगर आपके पास इतनी स्ट्रांग एविडेंस है तो यकीनन अदालत में जब आप उस एविडेंस को प्रेजेंट करेंगे तो उनको वो सजा मिलेगी जो एक दहशतगर्द को मिलनी चाहिए। मगर शर्त यह है कि इन लोगों को अदालतों के अंदर पेश किया जाए, क्योंकि ड्यू प्रोसेस के जरिए ही आप ये साबित कर सकते हैं। मैं या वजीर आजम तो साबित नहीं कर सकते कि ये दहशतगर्द हैं या नहीं है, अदालतें ही साबित कर सकती हैं। वहीं पे एविडेंस आएगी, वहीं पे जो होगी क्रॉस एग्जामिनेशन होगी। तो जो इस अदारे का काम है उसको करने दें, आप उनको अदालतों के अंदर पेश करें। अगर वो दहशतगर्द हैं तो अदालतों के अंदर जरूर, और खास तौर पे अगर आपके पास इतनी स्ट्रांग एविडेंस है तो वो प्रूव हो जाएगा, और अगर वो दहशतगर्द नहीं है तो वो रिलीज हो जाएंगे। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि कोई जवाज ही नहीं बनता कि आप एक शख्स को गायब कर दें इस तरीके से। उनका ये भी कहना था कि ये जो लाठीचार्ज हुआ, ये अगर कुछ ऐसे वाक़यात हो भी गए तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, एग्जैजरेशन की जाती है। कहा जाता है वज़ीर आज़म बलोचिस्तान से हैं लेकिन उसके बावजूद लाठी चार्ज करवा रहे हैं। आपको लगता है कि एम्पलीफाई किया है इस इशू को, या ये वाकई बहुत सीरियस इशू है? देखिए, वज़ीर आज़म साहब की मैं इसलिए उनको क्रेडिट नहीं देती कि जी उन्होंने लाठी चार्ज कराई है, क्योंकि वज़ीर आज़म का सिर्फ 1 पॉइंट एजेंडा था पाकिस्तान की आइन के मुताबिक, और वो ये था कि वो यहाँ पे इलेक्शंस कराएं, साफ और शफाफ इलेक्शंस कराएं और फिर घर चले जाएं। और उसी एक एजेंडे के ऊपर जो है पाकिस्तान का आइन जो है वो इजाजत देता है केयरटेकर गवर्नमेंट को कि वो फंक्शन करे, और वही एक्सपेक्टेशन पाकिस्तान की अवाम की उनके साथ थी। बहरहाल जिन लोगों ने मारपीट कराई या जिन लोगों ने उनके ऊपर वाटर कैनन फेंके, तो फिर उनसे हम ये सवाल करते हैं कि जब वो ये कह देते हैं कि उन तमाम एरियाज में जहां पे लोग पसमंदा हैं और वो आवाज उठाते हैं और सही उठाते हैं, हमारी कश्मीरी भाइयों के लिए सही आवाज उठाते हैं, तो अगर आप किसी भी इंसान को जो अपनी एक बात पुरअमन एहतजाज के जरिए सामने रखना चाहते हैं, अगर आप उसको उसकी इजाजत नहीं देंगे तो फिर आपको जालिम स्टेट ही कहा जाएगा। मुनीज़ा, लेकिन देखिए ना, ये इसके अलावा वो कह रहे हैं कि एक हिपोक्रेसी है। उसकी वजह यह है कि बलोचिस्तान के अंदर जिन मजदूरों को कत्ल किया जाता है उसके ऊपर कोई आवाज़ नहीं उठाता। उन्होंने ये भी कहा कि इस कदर एब्सर्ड जो है वो मिसालें इस्तेमाल की गई, इसराइल और फ़लस्तीन के मसले से इसको मिला दिया गया। तो वो तो ये कह रहे हैं कि ये सेलेक्टिव एम्पैथी है कुछ लोगों की। नहीं, देखिए, ये बात बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। जहां तक आप पंजाबियों की बात कर रहे हैं तो हमने खुद इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन की है, और हम समझते हैं कि वो इन्वेस्टिगेशन भी सामने हम रखेंगे, और इस हवाले से जो हुकूमत के पास अदादो शुमार है वो साफ और शफाफ तरीके से लोगों के सामने रखें। इस तरह की ब्लैंकेट स्टेटमेंट्स दे देना नहीं, ये हुकूमत को, और इतने बड़े ओहदे के पर आप बैठे हुए हैं, आपको ये नहीं देना चाहिए। आपको अदादो शुमार के साथ सामने आगे बढ़ना चाहिए, और टू रॉन्ग्स डू नॉट मेक अ राइट। आप डोंट कंपेयर ऑरेंजेस, आई मीन वन इज ऑरेंज एंड एप्पल, डोंट कंपेयर देम। द पॉइंट इज कि वहां पे ये जो खवातीन हैं, अगर आप इस्लामाबाद में हैं, आप जाएं, उनसे मिलें। उनमें से कई खवातीन ऐसी हैं जो अपने घर से बाहर कभी नहीं निकली, और उनको कोई शौक नहीं है कि वो इस्लामाबाद की सर्दी के अंदर 1 जनवरी को अपनी
اپنے بچوں سے، اپنے پیاروں سے دور، اپنے گھر سے دور اسلام آباد میں ادھر ایک گیلی زمین کے اوپر بیٹھیں اور اپنے پیاروں کی یوں تصویر اوپر کریں اور کہیں کہ اگر زندہ ہے تو عدالت لے آؤ، اگر مر گیا ہے تو کم از کم لاش تو دے دو۔ یہ تو ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے، اس کے پر میں سمجھ بھی نہیں سکتی کہ یہ کون سا ایسا انسان ہوگا کہ اس کے اوپر بحث بھی کرے۔ لیکن منیزہ دیکھیں، ایک اور ایشو جو ہمیشہ ڈسکس ہوتا ہے وہ عدالتی نظام کے جو پرابلمز ہیں اس کی بات ہوتی ہے۔ تو یہاں تو وزیر اعظم صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ عدالتی نظام ٹھیک نہیں ہے، کیونکہ بیرون ملک فنڈنگ سے بھی یہاں پہ قتل عام کیا جاتا رہا ہے، را بھی ملوث ہے۔ تو جب وہ خود کہہ رہے ہیں کہ عدالتی نظام ٹھیک نہیں ہے، ہم اور آپ بھی یہی کہہ رہے ہیں، تو ٹھیک کرنا کس نے ہے؟ ظاہر ہے انہوں نے کرنا ہے، مگر میں ایک آپ کی یاد دہانی کرانا چاہتی ہوں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا کہ عدالتی نظام ٹھیک نہیں، اس کے بعد انہوں نے ملٹری کورٹس بنائے۔ ملٹری کورٹس جب انہوں نے تشکیل دیے تو انہوں نے ٹیررسٹ جو یہ کہتے تھے جیٹ بلیک ٹیررسٹ خود کہتے تھے، اس وقت کے انٹیریئر منسٹر صاحب رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا کہ جی جیٹ بلیک ٹیررسٹ ہم نے پکڑے ہیں۔ ان جیٹ بلیک ٹیررسٹ کا کیا ہوا؟ ان کو جو ان کی پچھلی حکومت تھی، پی ٹی آئی کی حکومت، اور وہاں پہ جو اسٹیبلشمنٹ تھی، انہوں نے کیا ان کو رہا نہیں کیا؟ انڈر ہینڈ ڈیلز کر کے بڑے پیمانے کے اوپر رہائی نہیں کی؟ تو پھر وہ ملٹری کورٹس کن کے لیے بنی تھی؟ اگر جیٹ بلیک ٹیررسٹ کے لیے نہیں بنی تھی پھر کن کے لیے بنی تھی؟ آج اے پی ایس کے جو بچوں کے جو ماں باپ ہیں وہ کس بات پہ مظاہرہ کرتے ہیں؟ وہ یہی کہتے ہیں نا کہ کہاں گئے ہمارے بچوں کے قاتل؟ آپ نے تو ان کو کسی انڈر ہینڈ ڈیل کے تحت ان کو رہا کر دیا، تو پھر ملٹری کورٹس کس کے لیے بنائے تھے؟ اور وہ جو آپ نے فنڈامنٹل رائٹس لوگوں کے سسپینڈ کر دیے پورے خیبر پختونخوا میں، اور یہ بھی کہا کہ ہم کسی کو بھی اریسٹ کر سکتے ہیں، ہم یہ بھی نہیں بتائیں گے کہ آپ کا جرم کیا ہے، مگر آپ کو پھانسی کی سزا بھی دی جائے گی۔ کنفیشنز کے اوپر آپ نے لوگوں کو پھانسیوں کی سزا دی، تو اس پھانسی کی سزا کے اندر عوام کے جو نمائندے تھے یا سویلینز جو تھے وہ اس کی آڑ میں آئے۔ جیٹ بلیک ٹیررسٹ کو تو آپ نے انڈر ہینڈ ڈیل کر کے واپس کر دیا۔ صحیح۔ اچھا، اس کے علاوہ آپ نے الیکشن کے حوالے سے بھی گزشتہ روز بات کی تھی، اور پی ٹی آئی کے حوالے سے بہت سے لوگ یہ آرگیومنٹ کر رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، گرفتاریاں کی جا رہی ہیں، کاغذات ریجیکٹ کیے جا رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کی بہت سی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ کے بڑے بڑے نام اس میں شامل ہیں۔ اختر مینگل صاحب کی بات کریں، ان کے پیپرز بھی ریجیکٹ ہو گئے۔ آپ کو لگتا ہے کہ الیکشن سے پہلے ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے کہ کچھ لوگوں کے لیے وہ فیوریبل ہے ہی نہیں، کچھ پارٹیز کے لیے؟ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں کہ ایسا ماحول بنا دیا گیا ہے، مگر اس کا مطلب یہ بالکل نہیں ہے، اور ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان بھی بالکل نہیں چاہے گی کہ کسی قسم کا بھی ڈیلے ہو الیکشنز میں، کہ الیکشنز کو پوسٹ پون کیا جائے۔ الیکشنز پاکستان کے لیے بہت ضروری ہیں، کیونکہ جتنے بھی مسئلے ہم آج ڈسکس کر رہے ہیں اس کا حل منتخب نمائندے ہی ڈھونڈ سکتے ہیں، اور سیاسی بات چیت سے ہی ہو سکتا ہے۔ تو الیکشنز ہونا بہت ضروری ہے، مگر یہ ہم چاہتے ہیں کہ الیکشنز جو ہوں اس طریقے سے نہ ہوں کہ بہت بڑے پیمانے کے اوپر جو منتخب نمائندے ہیں ان کو فلمزی گراؤنڈز کے اوپر ان کے الیکشن پیپرز کو ریجیکٹ کیا جائے، اور ایک سلیکشن پہلے سے ہی کر لی جائے کہ الیکشنز کے اندر کس نے حصہ لینا ہے اور کس نے حصہ نہیں لینا۔ آپ نے اختر مینگل صاحب کا ذکر کیا، تو انہوں نے یہ کہا کہ میرے پاس تو پہلے بھی اقامہ تھا، اور پہلے بھی 2018 کے الیکشن میں اسی اقامہ کے ساتھ یہ الیکشن لڑا تھا، تو پھر اس بار کیا نیا ہو گیا؟ دوسری طرف سے ہمارا علی جان کا میں آپ کا اگزامپل آپ کو دوں گی، ان کے بھی جو نامینیشن پیپرز ہیں بڑے فلمزی گراؤنڈز کے اوپر ریجیکٹ ہوئے ہیں۔ تو پھر سوال تو لوگ کریں گے کہ جو لوگوں کے منتخب نمائندے ہیں جو سیاسی طور پہ ان کی ترجمانی کرتے ہیں، ان کو کیوں الیکشن پروسیس سے باہر رکھا؟ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ منیزہ جہانگیر صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ انفیئر الیکشنز انشور کریں گے اس بات کو کہ پاکستان میں جمہوریت آگے بڑھے، اور جو عام فیصلے اس ملک کے ہونا باقی ہیں وہ کیے جائیں۔